अस्सलाम वालेकुम। तमाम भाइयों से गुजारिश है कि हमारे चैनल मौलाना फ़ियाज़ुल इस्लाम को सब्सक्राइब कर दें और बेल की घंटी को दबा दें ताकि आने वाली हर वीडियो आपके पास बर वक्त पहुँचे। अब दुनिया और आखिरत की अबदी कामयाबी के लिए अल्लाह जल्ला जलालुहू ने हमारे पास हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह जल्ला जलालुहू ने अपनी आखिरी और लारैब और सच्ची किताब नाज़िल फरमाई, कुरान मजीद। अल्लाह जल्ला जलालुहू ने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी सरापा हिदायत बनाकर भेजा और कुरान पाक को भी अल्लाह जल्ला जलालुहू ने हमारे लिए सरापा हिदायत बनाकर भेजा। अब कुरान पाक में अल्लाह जल्ला जलालुहू ने फरमाया कि वल अस्र इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, मुझे कसम है ज़माने की कि इंसान नुकसान और घाटे में है। इंसानों के नुकसान और घाटे अल्लाह जल्ला जलालुहू ने कसम खाकर बयान फरमाए कि मैं कसम खाता हूँ कि इंसान जो है वो घाटे में है। अब अल्लाह जल्ला जलालुहू ने इसमें जो कसम उठाई है वो सारे ज़माने की उठाई है। उलमा फरमाते हैं इससे कौन सा ज़माना मुराद है? फरमाया इससे अल्लाह जल्ला जलालुहू पूरी तारीख़ इंसानियत को बतौर गवाह के अल्लाह पाक ज़िक्र कर रहे हैं कि ए इंसान तू अपनी पूरी तारीख़ पर नज़र कर और पूरे ज़माने को तू जो है अपनी नज़र से देख, तहकीक की नज़र से देख कि ये ज़माना गवाह है कि लोग घाटे में हैं, नुकसान में हैं। अब यहाँ एक ख्याल दिल में आता है कि क्या जो इस दुनिया में इंसान आया है क्या हर इंसान घाटे में है? तो फिर जब इंसान जो इस दुनिया में आया है वो घाटे में है तो फिर इंसान का इस दुनिया में आने का जो मकसद है वो तो बिल्कुल बेकार है जब आया ही इस दुनिया में नुकसान के लिए है। तो अल्लाह जल्ला जलालुहू फरमाते हैं सुनो नहीं, इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र। अल्लाह जल्ला जलालुहू फरमा रहे हैं कि लेकिन वो लोग जिन्होंने ये चार काम किए वो लोग नुकसान और घाटे से महफूज हैं। वो चार काम कौन कौन से हैं? फरमाया पहले नंबर पर वो ईमान ले आए, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माने, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माने, जो उन्होंने फरमाया जो हमें बतलाया वो हमारी आंख देखे ना देखे हमने उनके ऊपर यकीन करके उसको मानना है, तस्लीम करना है। ईमान कहते हैं किसी मोतबर की बात को उसके एतबार के ऊपर मान लेना, ये ईमान कहलाता है। और ईमान के मानी है मानने के, इल्म के मानी होते हैं जानने के और मार्फत के मानी होते हैं पहचानने के। बाज़ औक़ात इंसान पहचान भी लेता है, बाज़ औक़ात इंसान जान भी लेता है, लेकिन उसको ईमान हासिल नहीं होता। मिसाल के तौर पर अब शैतान को पहचान भी हो गई, शैतान जान भी गया आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह के नबी हैं और अल्लाह जल्ला जलालुहू के बरगुज़ीदा हैं, लेकिन उसने माना नहीं। यहूद के मुतालिक कुरान पाक में आता है कि वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक जान गए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे नबी और रसूल हैं और उनको पहचान भी हो गई, यारिफूनहु कमा यारिफून अबनाहुम। उन्होंने पहचान भी कर ली कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाकई वही अल्लाह के नबी हैं कि जो जिन्होंने आना था, जिनका इंतज़ार हम कर रहे थे। लेकिन उसके बावजूद उन्होंने माना नहीं, ईमान उनको नहीं हासिल हुआ। ईमान तब हासिल होता जब वो मान लेते। अब ईमान जो है वो अल्लाह और उसके रसूल से बड़ा मोतबर तो कोई नहीं है। जब अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतला दिया तो हमने उसको मान लिया, तो ये ईमान बन गया। ईमान ये नहीं है कि मैं अपने अक्ल से एक चीज़ मान लूँ तो वो ईमान बन जाए। अपनी सोच और फिक्र से एक बात सोच कर उसमें फिक्र कर करके मैं मान लूँ तो वो मेरा ईमान बन जाए, या मैं किसी चीज़ को अपने तजर्बे में ले आऊँ, या मेरी आँख एक चीज़ देखे और मैं अपनी आँख पर भरोसा करके मान लूँ, कान मेरी कोई चीज़ सुन ले तो मैं कानों पर भरोसा करके उस बात को मान लूँ, या मेरा नाक कोई चीज़ सूंघ ले
اور اس سے مجھے جو علم حاصل ہو جائے میں اس کو مان لوں، یہ میرا ایمان بن جائے۔ یا اسی طرح جو ہے میں کسی چیز کو چھو لوں، ہاں جی، کسی چیز کو سن لوں، تو وہ ایمان نہیں کہلائے گا۔ ایمان وہ کہلائے گا جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں حاصل ہوا۔ عقل سے آیا وہ بھی ایمان نہیں بنے گا، ہمیں کسی تجربے سے ملا وہ بھی ایمان نہیں بنے گا، ہم نے خواب میں کوئی چیز دیکھ لی اس کو ہم اپنا ماننے لگ جائیں، کسی کے کہنے پر ماننے لگ جائیں، نہیں بھائی، ایمان وہی ہوگا جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلایا، وہ ہمارا ایمان بنے گا، ہم اس کو جب مان لیں گے۔ اور دوسری چیز ہے کہ ایمان ہمارا وہ ایمان ہے جو بالغیب ہے، بالغیب، یؤمنون بالغیب۔ اب غیب کس کو کہتے ہیں؟ غیب ہر وہ چیز جس کا ادراک اور شعور ہماری عقل نہ کر سکے، حواس خمسہ نہ کر سکے، آنکھ وہاں تک نہ پہنچ سکے، کان وہاں تک نہ پہنچ سکے، اور ہماری یہ جو 5 حصے ہیں یہ وہاں تک نہ پہنچ سکیں اور ان کو ہم مان لیں، وہ غیب کہلائیں گی۔ اب اللہ جل جلالہ کی ذات تک ہماری آنکھ نہیں پہنچ سکتی، لا تدرک الابصار، وہ یدرک الابصار، اللہ کی ذات کو ہم نہیں دیکھ سکتے اس دنیا کے اندر، لیکن اللہ کو مانتے ہیں۔ کیوں؟ اللہ نے بتلایا کہ میں اللہ ہوں، حضور نے بتلایا کہ اللہ ایک، اللہ واجب الوجود ہے۔ اب اللہ اور اس کے رسول کے کہنے پر ہم نے اللہ کو مانا تو وہ ہمارا ایمان بنا۔ اسی طرح فرشتوں کے متعلق، اسی طرح جنات کے متعلق، اسی طرح انبیاء کے متعلق، اسی طرح مرنے کے بعد دوبارہ جی اٹھنے کے متعلق، اسی طرح اپنا قبر کے عذاب، قبر کی زندگی، قبر کی حیات کے متعلق، یہ جتنی بھی عقائد ہیں، جتنی بھی ایمانیات ہیں، ان سب کو ہم نے مانا ہے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اعتماد کے اوپر، تو وہ ہمارا ایمان بن گیا۔ جہاں بندہ یہ کہنے لگ جائے کہ نہیں جی مجھے دکھاؤ تو مانوں گا، تو وہ ایمان تو نہیں بنے گا۔ کل قیامت کے دن کافر مان کر کہہ رہے ہوں گے، دیکھ کر کہہ رہے ہوں گے کافر، کل قیامت کے دن جب محشر برپا ہوگا، فرشتے سامنے نظر آ جائیں گے، حشر قائم ہو جائے گا، سارے انسان قبروں سے نکل آئیں گے اور اللہ جل جلالہ اپنے عرش پر جلوہ افروز ہوں گے اور نیکی اور بدی تل رہی ہوگی، وہ ساری باتیں ان کے سامنے آ جائیں گی۔ اب وہ کہہ رہے ہوں گے ہم مانتے ہیں مانتے ہیں، تو وہ ان کا ایمان نہیں بنے گا، اس لیے کہ انہوں نے اب دیکھ لیا ہے۔ ایمان کون سا ہے؟ یؤمنون بالغیب، جو اللہ اور اس کے رسول پر اعتماد کر کے مانا اور وہ باتیں مانی جن کا ادراک اور شعور حواس خمسہ نہ کر سکے، عقل نہ کر سکے، ہاں جی، جو اللہ جل جلالہ کی طرف سے ہمیں بتلائے گئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بتلائی۔ اب کوئی کہے کہ مجھے قبر کا عذاب دکھاؤ تو میں مانوں گا، پھر اس نے تو اللہ اور اس کے رسول پر اعتماد نہیں کی۔ اب ایک شخص کہتا ہے مجھے پہلے اللہ کی ذات دکھاؤ تو میں مانوں گا، اس نے اللہ اور اس کے رسول پر تو اعتماد نہ کیا۔ ایک آدمی کہتا ہے مجھے جنت اور دوزخ دکھاؤ تو میں مانوں گا، تو اس نے اللہ اور اس کے رسول پر تو اعتماد نہیں کیا، اس نے تو اپنی آنکھ پر اعتماد کیا، اس نے تو اپنے مشاہدے پر اعتماد کیا، اس نے اللہ رسول پر اعتماد تو نہیں کیا۔ تو مشاہدہ تو کل کافروں کو بھی ہو جائے گا، یہود و ہنود کو بھی ہو جائے گا، تو اللہ نے اس کو ایمان نہیں کہا، نہ وہ ایمان بنے گا۔ وہ دیکھ کر مان رہے ہوں گے لیکن اس کے باوجود ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں پھینک دیے جائیں گے۔